अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस्तिखारा करने का तरीक़ा बताऊंगा कि इस्तिखारा कैसे किया जा सकता है और कैसे मुमकिन है। इस्तिखारे का माना है अल्लाह ताला से खैर तलब करना। ज़माने जाहिलियत में जब लोग सफ़र करते थे, सफ़र पे जाने का इरादा करते थे, तो जब वो सफ़र पे निकलते थे तो रास्ते में अगर कोई परिंदा दाएं से बाएं तरफ उड़ जाता था तो वो सफ़र से रुक जाते थे और उस सफ़र पे नहीं जाते थे। इसको बारह कहते थे। और अगर बाएं तरफ से परिंदा उड़ के दाएं तरफ आ जाता था तो फिर वो सफ़र पे जाते थे, उसको सामिह कहते हैं। या रास्ते में कौवा देखते तो वो वापस आ जाते थे। कोई हुदहुद जो एक परिंदा है वो देखता तो वापस आ जाते थे, सफ़र पे नहीं जाते। लेकिन जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिली तो हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु से हदीस मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें इस्तिखारा इस तरह सिखाते थे जिस तरह कुरान की आयत या कोई सूरत हो। और इस्तिखारा जो है वो उन चीज़ों में हमें उसकी तरगीब दे देते हैं, यानी कि तिजारत, सफ़र, शादी ब्याह वग़ैरह इन चीज़ों के बारे में। इस्तिखारे का तरीक़ा जो है वो कैसे किया जाता है, वो इस तरह किया जाता है कि 2 रकात इस्तिखारे का नियत करके इस्तिखारे का 2 रकात नमाज पढ़ के पहली रकात में सूरत फातिहा के बाद सूरत काफिरून पढ़ना चाहिए और दूसरी रकात में सूरत इखलास के बाद सूरत फातिहा के बाद सूरत इखलास पढ़ के 2 रकात नफल मुकम्मल करके अब ये दुआ पढ़ने के बाद आप ये दुआ बहुत ही ध्यान से और तवज्जो से पढ़ के उसके बाद अपने कैफियत देखिए कि आपका दिल किस तरफ माइल है। आपका दिल सफ़र करना, मिसाल के तौर पर सफ़र करने की तरफ माइल है तो बेशक आप जा सकते हैं सफ़र पे। अगर आपको शक है, डरते हैं तो फिर ना जाएं। इसी तरह किसी भी मसले के लिए आप इस्तिखारा करना है आपने, तो यही तरीक़ा है। बाकी ख्वाब, कोई कहते हैं कि इस्तिखारा करने के बाद ख्वाब देखेंगे, ख्वाब में जो है आप अगर खुशी की ख्वाब देखेंगे तो आप वो काम कीजिए,
غم کی اور پریشانی کی اور ڈر کے خواب دیکھیں گے تو آپ کو وہ کام نہیں کرنا چاہیے. یہ مفروضے ہیں لوگوں کے، یہ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے ان چیزوں سے. آپ دن میں یا رات میں کسی بھی وقت یہ نماز استخارہ اور دعائے استخارہ کر سکتے ہیں، اور اس میں کوئی قید نہیں ہے. بس یہی ہے کہ جس طرف آپ کا دل مائل ہو اور اسی طرف آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس طرف مجھے آسانیاں پیدا ہو رہی ہیں، یعنی آپ نے ایک سٹیپ لیا، اس کی طرف آپ مائل ہو رہے ہیں اور اسی طرف آسانی پیدا ہو رہی ہے، تو بے شک آپ توکل کیجئے، اس طرف جائیں. اس کا مطلب ہے وہ اسی طرف جائیں. اگر اسی طرف دل نہیں کرتا ہے، مشکل پیش آیا اس سائڈ پہ، تو پھر نہیں جانا چاہیے. اس کا مطلب یہ ہے استخارہ اسی طرح کیا جاتا ہے. باقی رہی نجومیوں کی اور جادوگروں کا استخارہ، تو وہ اس طرح کرتے ہیں کہ وہ آپ سے مانگیں گے کہ بھائی تم اپنا نام اور وہ اپنی والدہ کا نام بھیج دیجئے، میں آپ کے لیے استخارہ کرتا ہوں. تو یہ غلط ہے. اسلام میں یہ چیز نہیں ہے. یہ ان لوگوں نے پیسہ کمانے کے لیے یہ طریقے ایجاد کیے ہیں، اور بہت سارے عامل جو ہے وہ دوسری طریقے اختیار کرتے ہیں. کل ایک بھائی نے میرا ایک دوست ہے، اس نے کہا تھا کہ وہ عامل لوگ جو ہیں اپنے نام کے ساتھ والدہ کا نام بھی اور فوٹوز بھی طلب کرتے ہیں. تو یہ اسلام میں یہ چیزیں بالکل غلط ہیں. عاملوں اور نجومیوں سے اپنے آپ کو بچائیں. یہی طریقہ ہے استخارے کا جو میں نے بتایا، اور اس سے بیسٹ طریقہ، اس سے بہترین طریقہ اور کوئی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے خیر طلب کیجئے، دعا کیجئے، دل سے دعا کیجئے. یقیناً اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے، وہ ہمیں بے اسرا نہیں چھوڑیں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.